السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाल्लाह आज हम सूरह निसा की जो है आयत नंबर 19 से आज का जो है लेसन करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि नए वर्ड्स का बाय हार्ट कर लें। चलिए आज की आयत स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या युहा ए अल्लदीना आमनो, यानी जो लोग ईमान लाए हो या ईमान वाले, दोनों हो सकते हैं, ईमान वाले। ला यहिल्लु, हलाल नहीं, ला यहिल्लु हलाल नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, लकुम तुम्हारे लिए, अंतरितु कि तुम वारिस बन जाओ, अंतरितु यानी तुम वारिस बन जाओ, अन्निसा औरतों के, यानी प्लूरल है अन्निसा यानी औरतें, करहन यानी जबरदस्ती, करहन कैसे है, जबरदस्ती, बाई फोर्स, वला और ना तअजुलुहुन्ना और उन्हें रोके रखो, यानी तो उनको जबरदस्ती रोके रखना घर में, तअजुलुहुन्ना उन्हें रोके रखे, लितذهबू के ले लो, लितذهबू बिबा, क्योंकि ये ज़हबा का बी लग जाए तो यानी लेना होता, वरना क्या है, ज़हबा वो निकला, वो बाहर है, तो यहाँ पर क्या लेना, लितذهबू के ले लो, बिबाद यानी कुछ, बिबाद कुछ, माँ जो आते तुमुहुन्ना उनको दिया हो, यानी तुमने उन्हें दिया हो, इल्ला मगर अन ये के यातीना यानी मुर्तकब हो जाए, वो ले आए या वो कर ले या करती है, यातीना यानी मुर्तकब हो, बिफाहिशतिन बेहयाई, खुली बेहयाई यानी मुबय्यिनतिन यानी खुली बुराई या खुली जो है, बिफाहिशतिन फाहिशा बेहयाई, मुबय्यिनतिन यानी खुली हुई या खुली, व आशिरुहुन्ना और उन्हें और उनसे गुजर उन करो, यानी गुजरान करो, यानी उनके साथ, यानी स्पेंड योर लाइफ, यानी यू कैन लिव विद देम, व आशिरुहुन्ना और उनसे गुजरान करो, बिल मारूफ यानी दस्तूर के मुताबिक, यानी एज पर द गाइडलाइन जो है, बिल मारूफ ही मारूफ तरीके से, फाइन फिर अगर करिह तुमुहुन्ना वो नापसंद हो, करिह तुमुहुन्ना नापसंद हो, फासा तो मुमकिन है, फासा तो मुमकिन है, अन के तकरहू तुमको नापसंद हो, अन तकरहू के तुमको नापसंद हो, शयअन एक चीज, शयअन या कोई चीज या कोई आदत, शयअन एक चीज, वयजअल और रखे, वयजअल और रखे, अल्लाह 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 फीही उसमें खैरा यानी भलाई, खैरा भलाई, कतीरा यानी बहुत सा, खैरन कतीरा यानी बहुत सारी भलाई। तो आयत नंबर 19 में बहुत सारे एस्पेक्ट इसमें टच हो रहे हैं, जैसे पहले पहले जो बात हो रही है यहाँ पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिथुन निसा करहा, यानी कि ए ईमान वालो, तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि तुम जबरदस्ती किसी औरत के क्या बन जाओ, वारिस बन जाओ, यानी कि उस जमाने में अगर हम देखें कि बहुत जंगें होती थी, बहुत सारे यानी यतीम लड़कियां होती, तो अब वो यतीमों और या जो बेवाएं और तो बेवा औरतें हैं, तो इनके क्या हो जाते हैं कि उनको अकेला छोड़ना तो जमाने में सही नहीं है, आज भी सही, तो उस वक्त क्या होता है कि कोई उसको जबरदस्ती, क्योंकि उसका माल हड़पना है या उसको अपने कंट्रोल में लेने के लिए जबरदस्ती जो है, उसको बिना कोई उसकी इजाजत लिए, यानी लड़की के या उस औरत के कोई बिना इजाजत के उसको शादी कर लेते, यानी उसको बिना, यानी देर विदाउट हर चॉइस, विदाउट हर जो भी उसकी मर्जी की जो है जबरदस्ती जो है उसे हासिल करना, यानी उसके माल दौलत को जो है हासिल करने के लिए उस औरत या उस लड़की से शादी कर लेते, तो क्योंकि जबरदस्ती जायज नहीं है, नहीं हमें इसकी इजाजत नहीं है, हाँ उसकी मर्जी से अगर वो शादी कर रही है तो फिर यानी इट इज हलाल हो जाएगी, लेकिन जबरदस्ती कोई, क्योंकि उसके कंट्रोल में आ रहे हैं, उसका कोई देखने वाला नहीं है, क्योंकि वो या तो वो यतीम है या वो बेवा है, उसके कोई देखने वाले नहीं है, तो अभी क्या कर लिया, एक मर्द ने चाहा कि अब उसके पास दौलत है तो उसको जबरदस्ती शादी कर लिया, तो ये ऐसे क्या हो गया यहाँ पर, वो हमें हलाल नहीं है इन तमाम चीजों, चाहे वो उस वक्त का ही है, आज भी अगर हम ले लें तो वो भी हलाल नहीं है, ऐसे ही वला ताजुलुहुन्ना लितज़हबू बिबादि मा आतैतुमुहुन्ना इल्ला अन यअतीना बिफाहिशतिन मुबय्यिना, तो ये क्या है कि और ये नहीं कि तुम उनसे, एक तो वला चाजुलुहुन्ना रोके रखो, लितज़हबू क्यों रोके रखो तुम्हारे घरों में, कि तुम उनसे ले लो जो तुम उनको दिए हो, यानी जो भी उनके लिए तुम दिए हो माल, जो भी यानी जो महर में दिया, महर की जो भी अदाई हुई है महर का, या कोई और भी जो आदमी जनरली गिफ्ट करता है अपनी बीवी को, तो ये नहीं कि वो उसको जबरदस्ती ले ले उससे, क्यों कि उनको एक तो उनके उन्हें रोक के रखो, इसलिए कि उसके पास जो भी है वो ले लो, क्योंकि इसको तो तलाक दे देना है या तलाक का इरादा कर लिया है, लेकिन चाह रहे हैं कि
وہ خود جو ہے اتنا پریشان کر دو کہ یہ طلاق دیں گے تو اس کو پورا اور دینا پڑے گا، اس کو سب چھوڑنا پڑے گا، صحیح ہے، جو بھی اس نے مہر میں دیا یا جو بھی اس کو جو اس کے نام پہ کیا ہے یا اس کو جو بھی مال یا جو بھی اس کو دیا ہے، اگر یہ طلاق دے گا تو اس کو تو لینا حلال نہیں ہوگا۔ تو اگر یہ زبردستی اس کے ساتھ اتنی اس کو پریشان کر دے کہ وہ خود کھلا مانگے، اب کھلا مانگنے کے ٹائم میں کیا ہو سکتا ہے، ایک پوائنٹ کہ بھائی جو دیا ہوں واپس کر دو، کیونکہ وہ خود چاہ رہی ہے، تو ایسا ہو سکتا ہے، تو یعنی زبردستی اس کو رو کے رکھنا گھر میں، یہاں تک کہ وہ تنگ آ کے کھلا مانگے، یعنی اس لیے کہ وہ اتنی ایزا دے، تکلیف دے کہ وہ خود جو ہے چھوڑ دے اپنی خاوند کو، تاکہ جو بھی یہ دیا ہے اپنے، جو بھی مہر دیا یا کوئی بھی اس کو مال دولت جو بھی اس کو دیا ہے، اس کو وہ واپس لے لے، یا کہ اللہ یہاں پر یہ اجازت دے رہا ہے کہ کیا اللہ ان یاتینا بفاحشۃ مبینہ، کہ وہ بے حیائی، کھلی بے حیائی لائے، یعنی وہ فاحشہ ہو یا کوئی ایسی اس کی جو ہے بدکاری پہ اتر آ جائے، تو پھر یہ چیز جائز ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پر جو اچھی عورت ہے، جو نیک عورت ہے، تو وہاں کیا ہے، معاشرہن بالمعروف، اور ان کے جو ہے ان سے گزران کرو، لیو ود them، بی ود them، کائنڈ ود them، جیسے معروف طریقہ ہے، جیسے دستور کے مطابق جو ہے۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهَا خَيْرًا كَثِيرًا، تو اگر کوئی چیز جو ہے تمہیں ناپسند ہو، تمہاری بیوی میں کوئی ناپسند ہو، اور وہ چیز کیوں ہو سکتی ہے کہ کوئی ایک عادت ہو یا کوئی اس کی جو بھی ایک یعنی جو کام ہے اس کا، کوئی بھی کرنے کا طریقہ، کھانے کا پکانا ہے، کوئی بھی چیز ہو سکتا ہے، کوئی ایک چیز اس میں صحیح نہ ہو، صحیح یعنی جائیں گے ایک چیز، وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اگر یہاں پر کوئی انسان اس کو برداشت کر لیتا ہے، اس کو جو ہے نہیں وہ یعنی ہی ول اگنور دوست، چھوٹی موٹی جو بھی چیزیں ہیں جو ناپسندیدہ اس کو لگ رہی ہیں، اگر وہ اگنور کرتا ہے اس کو، یعنی درگزر کر دیتا ہے، ہی ول اگنور اٹ، تو اللہ کیا کر سکتا ہے یہاں پر، کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں یہاں پر، وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهَا خَيْرًا كَثِيرًا، کہ اللہ جو ہے اس کے لیے بہت ساری بھلائی خیر، کیوں وہ صبر کر رہا ہے، اللہ کے لیے وہ صبر کر رہا ہے، تو اس کے لیے بہت سارے یعنی دروازے کھولے گا اللہ جو ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک عادت جو ہے اس کی بری ہے لیکن باقی کی تو عادتیں اچھی ہیں، یہ نہیں کہ وہ بے حیائی ہے تو وہ الگ بات ہو گئی، لیکن یہاں پر بات جو ہو رہی ہے کہ کوئی ایک عادت ہے کہ اس کی جو تمہیں ناپسند ہو، کوئی بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی عادت ہو سکتی ہے، تو اس وقت اگر کوئی انسان درگزر کرے گا تو اللہ ہو اس کے اندر جو ہے بہت ساری یعنی تمہارے لیے خیر و برکت، اس کے اندر جو ہے مال دولت کی ہو سکتی ہے کہ اچھی اولاد، نیک اولاد، صالح اولاد اس سے پیدا ہو جائے، یا کوئی اور اچھے جو ہے تمہارے لیے ایک تمہاری جو ہے تقدیر کھل جائے، تمہارے لیے ایک اچھا یعنی اس سے جو ہے ذریعہ بن جائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ اللہ جو ہے یہاں پر خیرن کثیرن کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر صحیح ہے، بہت سارا خیر ہو سکتا ہے، تو یہ چیزیں ہیں کہ ہمیں یعنی ایک تو جو پرانی جو یعنی وہ یوم جاہلیہ کے اندر کی جو تھی رسم و ریتی رواج، جو یہاں پر بات کری جا رہی ہے کہ زبردستی کسی سے شادی کر لینا یا ان کا مال ہڑپنا یا کیونکہ جو دیا ہے مہر وہر اس کو واپس لینا، یہ سب جائز نہیں ہے، کسی کو زبردستی جو لینے کے بعد یہ سب اگر یہ کہ کھلی وہ جو ہے بے حیائی پہ آ جائے تو یہ الگ بات ہو جائے گی، لیکن ورنہ کیا ہے کہ تم اپنے عورتوں کو اپنے گھر میں رکھو، جیسے یعنی جو اللہ نے بتایا اس طریقے پہ، اور اگر کوئی یعنی یہ کہ چیز کو کوئی ناپسند ہے لیکن پھر بھی وہ برداشت کر رہا ہے، کہ کیوں ہر ایک انسان میں پلس مائنس ہوتے ہیں، یعنی کوئی انسان مکمل نہیں ہو سکتا، صحیح ہے، تو ہر ایک کے اندر کوئی اچھائی بھی ہوگی، کوئی برائی بھی ہوگی، تو اگر کوئی برائی ایک برائی کو دیکھ رہا ہے تو اس کے 10 اچھائیوں کو بھی دیکھنا چاہیے نا، تبھی تو آپ اس کا جو بیلنسنگ ایکٹ ہوگا وہ جبھی ہوگا کہ جب وہ برائی کو 10 لکھ رہا ہے تو اس کے 100 اچھائیوں کو بھی لکھنا چاہیے اس کے ساتھ میں، کبھی بھی کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے یو ہیو ٹو گو اینڈ جج یور سیلف، تو ججمنٹ کے لیے کیا ہوگا، اس کے برائیوں کو ایک طرف، اس کے اچھائیوں کو ایک طرف جب دیکھیں گے تو بیلنس ایکٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس کے پاس ایک دو بری عادتیں ہیں تو ایک 10 اچھی عادتیں بھی ہوگی، یعنی ہر انسان کی بات کر رہا ہوں میں، تو یہاں ہمیں بیلنس ایکٹ کرنا چاہیے، تو اپنی یعنی جو بھی عورتیں ہیں ان کو ایسا نہ ستا کہ ہم آخرت میں جو ہے اللہ کے سامنے اس کے ذمہ دار بن جائیں، کہیں اس وجہ سے کہیں ہم جہنم میں تو نہ چلے جائیں، یہ ہمیں ڈر ہونا چاہیے ہمارے اندر، جو کیوں جو بھی ہم ایکٹ کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں اس کا حساب ہمیں دینا ہے، صحیح ہے، تو ہر چیز کا اللہ یہاں پر آزمائش کے طور پہ بھیجا ہے، تو ہر چیز میں آزمائش ہوگی، چاہے کوئی بھی عورت ہو، کتنی اچھی ہو، جو بھی ہے، تو اب اس آزمائش سے ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہماری آخرت بچا لینا ہے، تو اس میں جیسا اللہ نے جو یہاں پر ہمیں جو اس آیتوں میں جو مل رہے ہیں، یہ ہمارے لیے یعنی ایک روز مرہ کی زندگی میں اپلائی کرنے کے لیے تمام چیزیں جو ہیں، کہ برا کوئی عادت ہے، کوئی یعنی کوئی چیز ایسی ہے کہ جو ہمیں ناپسند ہو لیکن ہم صبر کر رہے ہیں اللہ کے لیے، کیوں یہ کسی بھی عورت کو چھوڑنا مطلب کیا ہے کہ اس کی زندگی خراب ہو سکتی ہے، تو یہ ہمیں ڈر ہونا چاہیے، صحیح ہے نا، تو یہ تمام چیزیں ہیں کہ ہم جو ہے اللہ سے ڈر کر جو ہے ان تمام کو جو ہے ایڈجسٹ کرتے ہوئے کہ چھوٹی زندگی ہے، کب ختم ہو جائے ہماری کوئی یعنی گارنٹی نہیں ہے، تو اسی لیے جیسا ہے الحمدللہ، کہ اگر وہ بدکار نہ ہو، وہ
यानी वो ऐसी नहीं बेहया ना हो, तो फिर उसको जैसे भी है एडजस्ट करके जिंदगी को गुजारना चाहिए इंशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट आयत लेते हैं इंशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन और अगर, व इन और अगर, तुम चाहो, तुम चाहो, इस्तिबदाला यानी इस्तिबदाल यानी बदल लेना, इस्तिबदाला बदल लेना, ज़ौजिन एक बीवी, जोजिन एक बीवी, मकाना उस यानी उसकी जगह, मकाना उसकी जगह, जोजिन दूसरी बीवी, जोजिन दूसरी बीवी, वो आते तुम और तुम उन्हें दे दिया हो या दे चुके हो, आते तुम यानी और तुमने दिया है, एहदाहुन्ना उनमें से एक को, एहदाहुन्ना उनमें से एक को, किंतारन यानी खजाना या बहुत सारा, ढेर सारा खजाना या बहुत सारा माल और दौलत, किंतारन खजाना, फला ताखुदू ना तुम लो, वापस में वापस ना लो, फला ताखुदू तुम ना वापस लो, मिन्हु उससे यानी उस औरत से, शयन उस बीवी से, शयन कुछ, शयन कुछ कुछ, अताखुदूनहु क्या तुम वो लेना चाहते हो या लेते हो, अताखुदूनहु क्या ये, क्या तुम वो लेते हो, बुहतानन बुहतान यानी बहुत बड़ा, नहीं बुहतान लेना चाहो, इत्मन और गुनाह, इत्मन और गुनाह, मुबीना यानी खुला सरे गुनाह, खुला है, खुला गुनाह है। तो यहाँ पर क्या बात है, व इन अरदतुम इस्तिबदाला यानी अगर तुम इरादा करो, तुम चाहो कि तुम दूसरी शादी करो, दूसरी बीवी लो, मकानन जोजिम मकाना जौजा यानी जोजी जो उसकी यानी जो पहली बीवी है उसके साथ जो है और एक बीवी को लेना चाह रहे हो, और जो पहली बीवी को हो तुम, आते तुम इहदाहुन्ना किंतारन यानी उसको ढेर सारा माल दौलत जायदाद सब कुछ दे चुके हो उसको, फला ताखुदू मिन्हु शैया बस तुम ना लो कुछ भी उससे, इससे जो पहली बीवी को जो दे चुके हो उससे कुछ भी ना लो, अताखुदूनहु बुहतानहु व इत्मम मुबीना क्या तुम उससे बहुतान और बने बड़ा गुनाह की यानी मुर्तकब बन जाओगे, तुम जो है उसके खुला गुनाह पे लग जाओगे, तुम यह कर दोगे। तो यहाँ पर ये कि इंसान अगर कोई दूसरी शादी करना चाह रहा है तो वो चाहेगा कि जो पहली बीवी को दे चुका है वो वापस ले, ये जायज नहीं है, चाहे वो यहाँ पर क्योंकि किंतारा क्यों बताया जा रहा है कि चाहे वो बहुत बड़ा खजाना ही क्यों ना हो, तुम उसको दे चुके तो तुम्हें क्या है, लेने का कोई उससे हक नहीं है, सही है। तो ऐसा नहीं हो कि तुम्हें क्योंकि दूसरी शादी करनी है तो पहली बीवी को दे जो चुके हो उसी से जो उसका मेहर या उसको जो भी माल दौलत जो भी दिए हो उसको वापस लेके तुम चाह रहे हो तुम दूसरी शादी कर लो, ये जायज नहीं है। अगर तुम्हारे अंदर इतनी इस्तिताअत है कि इसको छोड़ दो और तुम्हारे पास है तो दूसरी को कर सकते हो, उसके अच्छी जिंदगी दे सकते हो, तो वो तुम कर सकते हो, नहीं वरना ये कि तुम पहली बीवी से लेके ये क्या होगा, ये खुला गुनाह है, इत्मम मुबीना है, बहुतान है, ये बहुत बड़ा बहुतान है। ये चीज को तुम अगर ऐसा कर रहे हो तो तुम उसको ले रहे हो बहुतान और बड़े खुले गुनाह को ले रहे हो, तो ये जायज नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये चीजें हैं कि हमारी जो जिंदगी में जो है नहीं हमारी के छोटी छोटी बातों को हम जो है यानी कैसे हम उसको यानी हलाल हराम की जो तमीज को जो भूल जाते हैं, ये चीजें हमें याद रखना है कि किसी से देख दिया हुआ माल लेना इतनी बुरी चीज है कि वह इत्मम मुबीना यानी सरे खुला गुनाह के यहाँ पर आ रहे हैं कि वो गुनाह करने के बराबर है। तो ये चीजें हैं कि हमें इससे बचना चाहिए। और एक आयत ले लेते हैं इंशाल्लाह आज के लेसन में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व कैफा और कैसे ताखुदूनहु तुम उससे लोगे, ताखुदूनहु तुम उससे लोगे, वक़द और अलबत्ता, और कद और अलबत्ता, अफ़दा यानी पहुंच चुका, यानी अफ़दा पहुंच चुका, बादुकुम तुम में एक यानी आपस में, बादुकुम इला बादिन यानी तुम एक दूसरे के तक, यानी बादुकुम इला बादिन यानी तुम में से एक दूसरे तक, व अखज़ना और उन्होंने लिया, वाखदना और उन्होंने लिया, मिनकुम तुमसे, मिनकुम तुमसे, मीथाकन गलीजा यानी पुख्ता अहद, मीथाकन गलीजा यानी पुख्ता अहद। तो यानी उसी आयत का जो हमने पहले ये जो पढ़ी है आयत नंबर 21 में भी है कि कैसे वह कई पता हो ना हो, तुम कैसे वापस ले सकते हो अपनी बीवी से, पहली बीवी से, यानी अफदा बादुकुम इला बादिन, और जबकि तुम एक दूसरे को जो है यानी पूरी तरीके से उसको पहुंच चुके हैं, यानी यू लिव योर लाइफ, यू लेड योर लाइफ, तुमने जो जिंदगी को गुजारा, यू स्पेंड द लाइफ टुगेदर, और तुमने जो है एक दूसरे का पुख्ता अहद किया है, तुमने निकाह किया है, शादी की है, एक दूसरे के साथ रहने के लिए आपने ये किया है पूरा, यानी ये वादे किए हैं, ये तमाम चीजें जो है कैसे हो सकता है, हाउ कैन यू डू इट। तो ये चीजें हैं कि जो दिया हुआ माल उसको वापस लेना यानी एक बुरी बात है, एक बहुत ही बुरी क्या बात की कि सरे खुला गुनाह है और ये बुहतान है, बहुत बड़ा बुहतान होगा। तो ये चीजें जो है अल्लाह यहाँ पर खुलकर यानी हमें बयान किया जा रहा है कि कैसे हम अपने यानी एक रिलेशन को, मैरिटल रिलेशन को, मैरिड लाइफ को कैसे गुजारें, क्या कैसे ना करें, क्या अच्छा है क्या
اس میں برا ہے، یعنی ایک پوری چیز، یعنی ایک طریقہ ہے زندگی، ہاؤ ٹو لیڈ یور لائف، یعنی چھوٹی چھوٹی پوائنٹس ہے جو عام ہے، جنرل ہے، لیکن پھر بھی کھل کر بیان کی گئی ہے مبین، یعنی ایک دم واضح کر کر کے ایسے حرکتیں، ایسے گناہ میں مت پڑو۔ تو یہ چیز ہے کہ تم واپس کوئی چیز کو کیسے لے سکتے ہو، یعنی ایک بات ہے کہ کسی کو دیا ہوا مال تم کیسے لے سکتے، یہ سب کیا ہے، یعنی حد ہونے کے بعد، شادی ہونے کے بعد، نکاح ہونے کے بعد، بچے ہونے، آئی مین اٹس ریئلی illogical۔ تو اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کو ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ چلیں اسی آیت پہ آج جو ہے آیت نمبر 21 پہ رکاتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی جو ہے اس کو یعنی دوسروں تک پہنچائیں، پڑھیں، اس کو یاد کریں، جو جو نئے ورڈز ہیں اس کو اچھے سے یاد کریں۔ انشاءاللہ جو ہے اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ اس کے عمل کی توفیق دے انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔